बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब स्पीकर, सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे मौका दिया कि मैं बजट के बारे में अपने ख्यालात का इज़हार कर सकूँ। जनाब स्पीकर, इससे पहले कि मैं बजट के बारे में बात करूँ, मुझे एक चीज़ की वजाहत करनी है कि जब इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ हम लोगों ने कलमा हक बुलंद किया था तो उस वक़्त इमरान खान हर जगह हम पे इल्ज़ाम लगाता था कि हमने पैसे लिए हैं, कुछ पैसे फिगर भी बोलता था। जिस तरह उसकी आदत है झूठ बोलने की, बड़े ज़ोर से झूठ बोलता था और इतने ज़ोर से बोलता था कि हमें बदनाम करने के लिए उसने किसी किस्म की कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन आज मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ अपने दोस्तों के साथ कि आज साबित हो गया कि हम हक पे थे, हम सच पे थे और वो एक झूठा, फ्रॉडिया और बेईमान आदमी था। और हमारे खिलाफ जो भी उसने कहा, उसने हमें बदनाम करने के लिए पाकिस्तान में सियासत में जो वो कर सकता था उसने किया। लेकिन आज अल्लाह के फजल से हम इस असेंबली के फ्लोर पे खड़े बात भी कर रहे हैं और हक की बात कर रहे हैं, सच की बात कर रहे हैं। और आज वो किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहा, क्योंकि उसने एक ऐसा जुर्म किया है जो आज तक इंडिया भी नहीं कर सका। उसने ऐसा जुर्म किया है जो पाकिस्तान के दुश्मन सोचते तो जरूर थे, लेकिन उनको अमली जामा जो है वो इमरान खान ने, इस शैतान ने, आप मुझे मना करते हैं कि शैतान ना कहो, अब तो आप भी मान जाएंगे कि वाकई ये शैतान है। नहीं, ऑनरेबल लीडर ऑफ द अपोजिशन, लफ्जों का चुनाव ठीक रखें। लफ्ज शैतान में एक्सपंज करता हूं। सर, पीरजादा साहब कह रहे हैं कुरान में नाम है। मौलाना साहब ने कहा कि लफ्ज बेईमान भी गैर पार्लिमानी है, मैं उसको भी एक्सपंज ठीक है सर, मैं जिस तरह आप हुक्म करें जनाब। लेकिन जनाब स्पीकर, जब हमारे शहीदों के मुजस्समों को तोड़ा गया, उन्हें जूते मारे गए, चले किसी जगह आग लगाई, वो तो काबिल कबूल हो सकती है, लेकिन जो हमारे शहीद हैं, जो हमारी वजह से शहीद हुए हैं, जिनकी वजह से आज हम आज़ाद हैं, जिनकी वजह से आज हम पाकिस्तान में सुख की सांस ले रहे हैं, उनके जो मुजस्समे जलाए गए, हमारे जहाज़ों को जलाया गया, जो हमारे फ़ख्र के निशान थे, वो सिर्फ जहाज़ नहीं थे, वो हमारे फ़ख्र के निशान थे, लेकिन उनको भी जलाया गया। या मैं ये एक बात जनाब स्पीकर ज़रूर करना चाहता हूँ कि जो कुछ जितना बड़ा उन्होंने जुल्म किया है, जितनी पाकिस्तान के साथ दुश्मनी की है, अभी तक 1 महीना हो गया है, उस मुकाबले में उन्हें वो सज़ा नहीं मिली। और मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप हुकूमत से कोई ये डायरेक्शन दें कि ये इस हाउस में बताएं कि इन्होंने 1 महीने में क्या इक़दाम किए। ये बहुत ज़रूरी है। अगर हमने इनका हिसाब ना किया मुल्क दुश्मनों का, और अगर हमने इनके साथ किसी किस्म की कोई नरमी अख्तियार की, किसी किस्म की कोई राय दी, तो वो मैं समझता हूँ उन्हीं की तरह इस मुल्क के साथ दुश्मनी होगी। इसलिए मेरी आपसे गुजारिश है कि हुकूमत को ये डायरेक्शन दें कि वो इस हाउस को बताएं, आपके इल्म में लाएं कि क्या इक़दाम किए और आइंदा क्या इक़दाम किए जाने। इस बारे में ज़रा आप रूलिंग दे दें। डिफेंस मिनिस्टर साहब हाउस में मौजूद हैं। ऑनरेबल लीडर ऑफ द अपोजिशन ने जो नुक्ता उठाया है, मैं चाहूँगा कि इंटीरियर मिनिस्टर और लॉ मिनिस्टर साहब तैयार होकर आएँ और कल हाउस में जो लीडर ऑफ द अपोजिशन ने पॉइंट उठाया उस पर वजाहती बयान दें। थैंक यू जी। लीडर ऑफ द अपोजिशन। जनाब स्पीकर, अब बजट पे बात करते हुए मैं ये कहूँगा कि सबसे पहले बजट की कामयाबी का दारोमदार है सियासी इस्तेकाम पे। इस फितने ने जो मुल्क में जब से ये हुकूमत बनी, इसने एक दिन सुख का सांस नहीं लेने दिया। पाकिस्तान के शहरियों को, पाकिस्तान के जो इदारे हैं उनको हर वक्त इसने तकब्बर, गुरूर और हर वक्त पाकिस्तान को इसने कोशिश की
کہ یہ کسی طرح سٹیبل نہ ہو. جب تک میں وزیر اعظم نہ بنوں یہ سٹیبل نہ ہو. آج سب سے پہلے تو میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ آج پاکستان سیاسی طور پہ اس میں سیاسی استحکام آ چکا ہے اور اب حکومت کو ڈلیور کرنے کا وقت آ گیا ہے. اب کوئی بہانہ باقی نہیں رہ گیا حکومت کے پاس اور ہم امید کرتے ہیں کہ اب حکومت ڈلیور کرے گی پاکستان کے غریب لوگوں کے لیے جو ہماری طرف حکومت کی طرف دیکھ رہے ہیں, جو آج بڑی مشکل کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں. اب ہمارے حکومت کے پاس کوئی بہانہ نہیں رہ گیا اور جتنا باقی ٹائم ہے اس میں یہ سیاسی استحکام جو ہے اس سے فائدہ اٹھائیں اور غریب لوگوں کے لیے ڈلیور کریں. جناب اسپیکر, اس کے بعد زرعی سیکٹر میں میرا تعلق فیصل آباد سے ہے. صرف ایک زرعی یونیورسٹی فیصل آباد ہے یا ایوب ریسرچ ہے جہاں پہ ریسرچ ہوتی ہے, تھوڑی بہت, وہ بھی اتنی نہیں ہوتی جتنی ہونی چاہیے, لیکن پھر بھی وہاں کام ہو رہا ہے. باقی کسی سیکٹر زرعی حوالے سے نہ ہم وہ بیج بنا رہے ہیں جو انڈیا بنا رہا ہے, نہ ہم کھادیں اعلیٰ قسم کی بنانے پا رہے ہیں, نہ ہم باقی کسان کو مراد اس طرح دینے جا رہے ہیں جو کہ ہمیں دینی چاہیے. کیونکہ اسپیکر اپنا فنانس منسٹر صاحب نے کہا تھا کہ زراعت ہماری ریڑھ کی ہڈی ہے, لیکن اس ریڑھ کی ہڈی کے لیے جناب اسپیکر وہ اقدامات نہیں کیے گئے جو کرنے چاہیے تھے. ہمیں ہر صورت ریسرچ سینٹروں پہ کام کرنا چاہیے. ہمارے جو سائنسدان ہیں وہ اس پیمانے پہ محنت نہیں کر رہے, کوئی ان پہ توجہ نہیں دے رہا, اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ انڈیا زراعت میں پر ایکڑ ہر فصل میں ہم سے بہت آگے ہے, اور ہم انہی کے ساتھ ایک جیسی زمین ہے, ایک جیسا پانی ہے, ایک جیسا موسم ہے, لیکن وہ تقریباً ہمارے سے دگنی پیداوار پر ایکڑ لے رہے ہیں جو کہ ہم نہیں لے پا رہے. اس پر حکومت کو کام بھی کرنا چاہیے. بجٹ میں تو اتنا نہیں سوچا, لیکن اب حکومت کو اس پہ توجہ دینی چاہیے, اس کے لیے فنڈز بھی رکھنے چاہیے, اور کم از کم یہ معیار مقرر کرنا چاہیے کہ زراعت میں ہم اگر انڈیا سے آگے نہیں جا سکتے تو اس سے پیچھے نہ رہیں, اور ایسی مراد کسانوں کو دی جائیں تاکہ ہم زراعت میں جو کہ ریڑھ کی ہڈی ہے اس میں ایک نمایاں مقام حاصل کر سکیں, اور ایک ایسی پوزیشن آئے کہ پاکستان کھانے پینے کی چیزوں کے حوالے سے خود کفیل ہو. پاکستان میں کم از کم کوئی بھی کھانے پینے کی چیز ہمیں باہر سے نہ منگوانی پڑے. ایک تو اس سے ہمارے ڈالر بچیں گے, اور ایک ہماری خود مختاری کا ایک نشان بنے گا کہ یہ پاکستان وہ ملک رہا ہے جس نے باہر سے کبھی کھانے پینے کی چیزیں نہیں منگوائی تھی. بدقسمتی سے پچھلے دور میں ایسے اقدامات ہوئے کہ ہمیں کھانے پینے کی چیزیں باہر سے منگوانی پڑ رہی ہیں. اگر حکومت اس سیکٹر پہ توجہ دے تو میں سمجھتا ہوں اس میں ہم خود کفیل بھی ہوں گے اور ملک کے لیے بہتر بھی ہوگا. دوسرا جناب اسپیکر, جو سب سے اہم سیکٹر ہے اور اس سیکٹر صنعتی سیکٹر کا تعلق بھی میرے شہر فیصل آباد سے ہے. آپ جانتے ہیں کہ وہ مانچسٹر آف پاکستان ہے, لیکن بجلی اور گیس کی قیمتوں میں اتنا زیادہ اضافہ ہے کہ ہمارے شہر میں وزیر خزانہ صاحبہ بیٹھی ہیں, میں ریکویسٹ کروں گا کہ جو سیکٹر کی میں بات کر رہا ہوں یہ پاکستان کی بھی ریڑھ کی ہڈی ہے, اور یہ سیکٹر جو ہے یہ اگر ڈالر لانے ہیں ملک میں تو یہ سیکٹر سب سے نمایاں کردار ادا کر سکتا ہے. میرے شہر میں اس وقت آدھی سے زیادہ لومیں بند ہیں, سائزنگ بند ہیں, پرنٹنگ کے جو ملیں ہیں بند ہیں, سپننگ ملیں بند ہیں,
और उसकी वजह बिजली बहुत महंगी है, गैस बहुत महंगी है, और उस वजह से हमारा संतकार, हमारा मजदूर बहुत परेशान है। अगर हम इस सेक्टर को तवज्जो दे के दोबारा इनको चला दें, ये पहिया घुमा दें, तो मैं समझता हूं कि उससे पाकिस्तान को जो डॉलरों का मसला है, हमें किसी के पास जाने की जरूरत भी नहीं, हम खुद कफील हो सकते हैं अगर हम अपनी बरामदात को मुनासिब, जो कि बहुत कम रह गई हैं, अगर इनको बढ़ा दें तो ये सेक्टर, खास तौर पे फैसलाबाद में ये सेक्टर एक नुमायां रोल अदा कर सकता है और उससे बेहतरी आ सकती है। जनाब स्पीकर, महंगाई के हवाले से आपको याद होगा कि मजिस्ट्रेट होते थे, प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट। आज अगर एक चीज मंडी में 100 रुपए की है तो दुकान पे वही चीज 300 रुपए की बिक रही है। और हमारी हुकूमत, चाहे पंजाब की हो चाहे वफाक की हो, आप इस्लामाबाद को उठा के देख लें कि कोई चेक नहीं है किसी जगह। जो मिडल मैन जो क्रीम उतार रहा है, जो लूट रहा है, चाहे सूबे हो या वफाक हो, उसका किसी किस्म का जनाब स्पीकर कोई चेक नहीं। मैं ये मुतालबा करता हूं कि प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट का निज़ाम पूरे पाकिस्तान में बहाल किया जाए। दुकानों पे लिस्टें वेजा होती थी प्राइस की, आज पाकिस्तान में किसी जगह प्राइस की कोई लिस्ट वेजा नहीं। तो उस पर हुकूमत को खुसूसी तवज्जो देनी चाहिए। इससे मैं समझता हूं कोई 25 से 30% आम आदमी के लिए महंगाई पर कंट्रोल किया जा सकता है। मैं जानता हूं कि दुनिया में महंगाई हो रही है, ये हकीकत है, लेकिन पाकिस्तान में ये जो मिडल मैन जनाब स्पीकर लूट रहा है, उसको किसी किस्म का उसका कोई चेक नहीं है। मेरी ये गुजारिश है कि महंगाई को कंट्रोल करने के लिए और इक़दामात के साथ साथ ये जो प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट हैं वो निज़ाम बहाल किया जाए और इस निज़ाम के ज़रिए लोगों को सस्ती चीज़ें मुहैया की जाएं ताकि गरीब आदमी अपने बच्चों को कम अज़ कम रोटी तो दे सके, जो एक बुनियादी ज़रूरत है। अब जनाब स्पीकर, तलीम में जनाब स्पीकर पाकिस्तान का जो हाल है, मैं समझता हूं ना मुझे हाउस को बताने की ज़रूरत है ना आपको। जो हमारी तलीम जो सरकारी स्कूलों में है उसका भी हाल हम में से किसी से ढका नहीं है। और तलीम के लिए इन्होंने 70 अरब रखे हैं और 65 अरब रुपए चले जाने इनके अखराजात पे, और जनाब स्पीकर सिर्फ 5 अरब रुपया इन्होंने रखा है तलीम में मजीद डेवलपमेंट के लिए। तो जनाब स्पीकर, 5 अरब से क्या डेवलपमेंट होनी है और क्या जनाब स्पीकर, ये तो तलीम पहले ही हमारे मुल्क में बुरा हाल है और ऊपर से इन्होंने कहा चले हम भी इस तलीम के साथ मजाक कर ले। और इस पर मुझे इंतहाई अफसोस के साथ कहना चाहता हूं कि जिस चीज पर हमें सबसे ज्यादा तवज्जो देनी चाहिए थी उस पर हमने जरा भी तवज्जो नहीं दी, और हमने जो मुल्क की तरक्की की चाबी है उस चाबी को गुम करने की कोशिश की है। मेरी ये गुजारिश है कि इसको रिव्यू किया जाए और इसमें फंड्स भी मजीद रखे जाएं। इसके लिए मिनिस्ट्री के साथ मीटिंग्स करके आम आदमी के बच्चे को जो सरकारी स्कूल में तलीम का स्टैंडर्ड है, अगर ये हुकूमत उसमें बेहतरी नहीं ला सकती, अगर उसको अच्छी किताबें, अच्छी यूनिफॉर्म और अच्छा माहौल नहीं दे सकती, ऐसे भी स्कूल है जनाब स्पीकर जो दरख्त के नीचे लगते हैं। पंखा तो दूर की बात, छत तो दूर की बात, मेरे शहर फैसलाबाद में मेरे हलके में स्कूल है जो दरख्त के नीचे। चित्राली साहब कह रहे हैं जी इस्लामाबाद में भी, यहाँ चित्राली साहब को पता होगा, लेकिन
یہ اس سیکٹر کو میں یہ ضرور کہوں گا, حکومت کو کہوں گا کہ مہربانی کر کے تعلیم کے سیکٹر کے لیے ضروری طور فنڈز جو ہیں وہ دیے جائیں, تاکہ ہم کم از کم سرکاری اسکولوں میں کمرے, پکھے, بیٹھنے کی ٹیبلز اور واش روم, ایسے بہت سے اسکول ہیں بچیوں کے جہاں پہ واش روم نہیں ہے. یہ بنیادی ضرورتیں ہر اسکول میں جس طرح پرائیویٹ اسکولوں میں ہیں, حکومت کو چاہیے کہ وہی اسٹینڈرڈ, زیادہ میں ڈیمانڈ نہیں کرتا لیکن یہ ضرور ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جو پرائیویٹ اسکولوں میں اسٹینڈرڈ ہے وہ اسٹینڈرڈ جو ہے وہ سرکاری اسکولوں میں کیا جائے. اور مجھے امید ہے کہ اس بات پہ وزیر خزانہ صاحبہ یہاں بیٹھی ہیں, اس بات پہ ضرور توجہ دیں گی, کیونکہ یہ ایک انتہائی اہم اور ہمارے بچوں کا مستقبل کا سیکٹر ہے. اس کے بعد جناب اسپیکر, صحت میری تو ویسے اچھی ہے لیکن اوورآل جناب جو ہمارے اسپتالوں میں حال ہے, اگر کبھی میرے دوست جو گئے ہیں, اللہ نہ لے کے جائے لیکن مریضوں کو پوچھنے یا خود کبھی, ہمارے فیصل آباد میں سب سے بڑا ہاسپٹل الائیڈ ہاسپٹل ہے, اور وہاں پہ جناب اسپیکر آپ سن کے حیران ہوں گے کہ بیڈ, ایک بیڈ پہ 2-2, 3-3 پیشنٹ, اور باقی پیشنٹ جو راہداریاں ہیں ان میں نیچے زمین پہ, اور ادھر ان کو ڈرپ لگی ہوئی ہے. دوائی مفت, وہ ساری بار کے جنرل سٹور. آرڈر ان دا ہاؤس پلیز. تمام فاضل ممبران سے میری گزارش ہے کہ اپنی سیٹ پہ تشریف رکھیں اور اونچی آواز سے گفتگو سے اجتناب فرمائیں. اپنی اپنی سیٹوں پہ تشریف رکھیں جناب. جی لیڈر آف دی اپوزیشن. جی جناب اسپیکر شکریہ. جناب اسپیکر, حکومت نے جب میاں شہباز شریف صاحب پنجاب کے چیف منسٹر تھے, انہوں نے کہا تھا کہ اس چیز کو انشور کیا تھا کہ ہر گورنمنٹ کے ہاسپٹل میں مفت دوائی ہر مریض کو ملے گی. جب جس کے پیچھے ہم لگے تھے, ہم تو اپنی غلطی کا اعتراف بھی کرتے ہیں, معافی بھی مانگتے ہیں کہ ہم سے زندگی میں اگر سب سے بڑی کوئی غلطی ہوئی تھی تو وہ یہ تھی کہ ہم بھی گمراہ ہو گئے تھے, عمران خان کے پیچھے گئے تھے. بہت مہربانی, بہت شکریہ. لیکن جناب اسپیکر, اس دور میں صحت کے محکمے کو جس طرح تباہ برباد کیا گیا ہے, اس طرح کسی اور محکمے کو برباد نہیں کیا گیا. بہت سے محکمے برباد ہوئے ہیں. اب یہ پوزیشن ہے جناب اسپیکر کہ کوئی فنڈز 4 سال میں ہاسپٹلز کو نہیں دیے گئے, صرف تنخواہوں کے پیسے دیے گئے ہیں. دوائیاں بند ہو گئی ہیں. وہاں پہ جو ایکس رے مشینیں ہیں یا دوسری جو مشینیں ہیں, اینجیوگرافی کرنے والی مشین فیصل آباد میں خراب پڑی ہے. تو یہ حکومت کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے. ایک طرف انہوں نے بیڈ دینے ہیں, بلڈنگز دینی ہیں, تمام جو مشینیں خراب ہیں ہاسپٹلز میں وہ ٹھیک کرانی ہیں, ان کو چالو کرانا ہے, اور اس کے بعد مفت دوائی جو میاں شہباز شریف نے وعدہ کیا تھا وہ وعدہ انہوں نے پنجاب میں پورا کیا. اب وہ وزیر اعظم ہیں پاکستان میں, انہیں یہ وعدہ پورا کرنا چاہیے اور کرنا پڑے گا. یہ ضروری ہے. اگر انہوں نے پاکستان کے عوام کے لیے ڈیلیور کرنا ہے تو پاکستان کے ہسپتالوں میں مفت دوائی جو ہے, جو میاں شہباز شریف کا نعرہ ہے, اس پہ عمل کر کے دکھائیں, تو پھر ہم اس چیز کو مانیں گے کہ انہوں نے ایک بہتر اقدامات کیا ہے. جناب اسپیکر, بجلی آپ جانتے ہیں کہ ہر آدمی کی ضرورت ہے. اس کے لیے اب اتنی ٹائم تھوڑا ہے کہ ڈیم تو نہیں بنائے جا سکتے. ویسے تو ہمارے پاکستان میں چیف جسٹس بھی ڈیم بنانے کے فنڈ اکٹھے کرتے رہے ہیں لیکن اب ہمارے پاس ڈیم شروع کرنے چاہیے, اور مجھے پوری امید ہے کہ حکومت اس پر ضرور توجہ دے گی. شروع تو کرے, اللہ مدد کرے گا, مکمل ہوگا.
लेकिन जो शुरू नहीं हो पा रहे, और एक जो शुरू है उस पर भी इस तरह काम नहीं हो रहा जिस तरह होना चाहिए। मेरी ये गुजारिश है कि जो एक डैम शुरू हैं उसको तेज़ी के साथ उस पर काम होना चाहिए और उसे मुकम्मल करने की तरफ जाना चाहिए। सोलर के लिए हुकूमत ने जनाब स्पीकर ये किया है बजट में कि सोलर बनाने के लिए जो रॉ मटेरियल है उस पे ड्यूटी कम की है या ख़त्म की है। असल जो सोलर है उसको हाथ ही नहीं लगाया जनाब, ये हमारे साथ हाथ ही कर गए हैं। जनाब स्पीकर, वो अगर ये कहते कि सोलर बाहर से मंगवाएं हम ड्यूटी नहीं लेंगे तो उससे मुल्क में जो एनर्जी का क्राइसिस है वो बहुत कम हो जाता। लेकिन इन्होंने सोलर जो तैयार है, अगर कल आए तो परसों 2 दिन में वो लग सकता है, उस पर कोई राहत नहीं दी। इन्होंने कहा ये सोलर बनाने वाली फैक्ट्रियां खाम मटेरियल मंगवाएंगी, उस पर राहत दे रहे हैं। मैं ये मुतालबा करता हूं कि सोलर जो है जो फौरी तौर पे रिलीफ दे सकता है, अल्लाह के फजल से हमारे पाकिस्तान में धूप भी बड़ी है, सूरज भी खूब चमकता है, तो अगर सोलर पे हुकूमत रिलीफ दे तो मैं समझता हूँ इससे ये हमारा एनर्जी का बुरान जो है उस पर भी काबू पाया जा सकता है। और सस्ती बिजली भी हर आदमी जिसके पास वसाइल हैं, इन्होंने उसके लिए पैसे भी रखे हैं लोन देने के लिए। वो लोन ख़ास तौर पे जो ट्यूबवेलों के लिए रखा गया है, अगर उसको बढ़ा दिया जाए ताकि हर जिम्मेदार जो है कम अज़ कम अपने ट्यूबवेल पे सोलर इंस्टॉल करा सके, तो उससे हमारा ज़राई शोबा भी तरक्की करेगा, बिजली की बचत भी होगी और ज़िम्मेदार का पानी का मसला भी हल होगा। तो मैं ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि मेहरबानी करके सोलर पे जो मराहत हैं उनमें इजाफा किया जाए और सोलर को बाहर से मंगवाने पे भी ड्यूटी में कमी की जाए ताकि सोलर लोग ज़्यादा से ज़्यादा इसका फ़ायदा उठा सकें। इसके बाद जनाब विंड पे कोई जिक्र ही नहीं किया गया, हालांकि हमारे पाकिस्तान में बहुत सी ऐसी जगह हैं जहाँ हम विंड से बिजली बना सकते हैं, लेकिन किसी किस्म का उसका जिक्र नहीं हुआ। खुदा के लिए उस पर काम करें, वो भी एक सस्ती बिजली का एक बेहतरीन ज़रिया है और उससे फ़ायदा उठा के हम इस पाकिस्तान को, जो इस वक्त हमें बिजली का सबसे बड़ा मसला है, हमारे कारखाने नहीं चल रहे, हमारी मिलें नहीं चल रही, हमारे ट्यूबवेल नहीं चल रहे, लोड शेडिंग शुरू हो गई है, 4-4 घंटे लोड शेडिंग शुरू हो गई है। तो इसमें अगर सोलर और विंड का फ़ायदा उठाया जाए तो हम लोड शेडिंग से भी बच सकते हैं, सस्ती बिजली भी बना सकते हैं और अपनी सनत भी चला सकते हैं, अपने ट्यूबवेल भी चला सकते हैं। तो मेरी ये गुजारिश है कि इस सेक्टर को खुसूसी तवज्जो दी जाए, इसके लिए फंड्स भी रखे जाएं और इस सेक्टर को अगर हम बेहतर कर लें और इस सेक्टर में अगर हम मज़ीद फंड्स रख लें तो हमारा एक बहुत बड़ा मसला हल हो सकता है। मेरी ये गुजारिश है कि इस पर खुसूसी तवज्जो दी जाए। इसके अलावा जनाब स्पीकर, हमारे जो मदनी वसाइल हैं, बदकिस्मती से हम उनसे वो फ़ायदा नहीं उठा पा रहे। जितने हमारे पास हैं वो उनका अगर शुमार लगाएं तो दुनिया में कम मुल्क ऐसे हैं जिनके पास इतने मदनी वसाइल हैं, लेकिन हम उनका फ़ायदा नहीं उठा रहे। हुकूमत को चाहिए कि अपने मदनी वसाइल पर भरपूर तवज्जो दें और उन हमारे जो दरिया समुद्रों के अंदर और पहाड़ों के अंदर अरबों डॉलर के, वैसे हम IMF के पास जा रहे हैं 2 अरब डॉलर के लिए और अपने अरबों डॉलर हमारे पहाड़ों के नीचे पड़े हैं, उनके लिए हुकूमत कोई इक़दाम नहीं कर रही, ना पिछली हुकूमतों ने किया है। उन पे खुसूसी तवज्जो देनी चाहिए। अगर हम अपने मदनी वसाइल को अपने इस्तेमाल में ले आएँ तो ना हमें किसी से कर्ज लेने की ज़रूरत है, ना किसी IMF के पास जाने की ज़रूरत है, और जो हमारी गुर्बत है, जो हमारे पे कर्ज हैं, हम उस दोनों को एड्रेस करके बेहतर कर सकते हैं अगर इस पर हुकूमत खुसूसी तवज्जो दे, इसके लिए फंड्स रखे और इनको बेहतर करने के लिए इक़दामात करे।
امید ہے کہ یہ اس مسئلے کو سیریس لیں گے اور اس پر اقدامات کریں گے۔ جناب اسپیکر، حکومت نے ایک اچھا کام کیا ہے کہ 30 سے 35% تنخواہ بڑھائی ہے اور سرکاری ملازمین کو بڑا اچھا پیکیج دیا ہے، میں اس چیز کا اعتراف کرتا ہوں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو پنشن والے ہیں، جن کا اور کوئی اس زندگی کے اس عمر میں کوئی ذریعہ معاش نہیں ہے، ان کی پنشن جو ہے وہ 17.5 بڑھائی گئی ہے۔ میں یہ حکومت سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ مہربانی کر کے اس کو بھی 30% پر لے جائیں تاکہ پنشن لینے والے لوگوں کو ایک معقول مہنگائی میں اضافہ ہو سکے اور وہ اس کا فائدہ اٹھا سکے۔ آئی ٹی سیکٹر کو کیا گیا ایڈریس، اچھی بات ہے، لیکن اگر آئی ٹی سیکٹر کو مزید ایڈریس کیا جائے، مزید اس پہ انویسٹمنٹ کی جائے، یہ ہمارا فیوچر ہے، ہمارے نوجوانوں کا فیوچر ہے، اور اس سیکٹر میں اگر مزید مراعات اور پیکیج اور نوجوانوں کو اس کا موقع دیا جائے، جو کہ بجٹ میں مجھے بہت کم نظر آیا ہے، اگر اس کو زیادہ سے زیادہ کیا جائے تو ہمارے فیوچر بھی ہے، ہمارے نوجوانوں کے لیے ایک روزگار کا ذریعہ بھی ہے، اور اس میں مہنگائی اور بے روزگاری پہ خصوصی طور پہ اس پہ کام ہو سکتا ہے۔ جناب اسپیکر، آخر میں آپ کا شکریہ ادا کرنے کے ساتھ یہ کہوں گا کہ اللہ تعالی ہم سب کو پاکستان کی ترقی، خوشحالی، امن کے لیے ہم سب کو توفیق دے، ہمت دے، حوصلہ دے، اور ہم سب مل کے پاکستان کو مضبوط کریں۔ پاکستان زندہ باد۔